हेलो गाइज, गुड मर्निङ। आज चाहिँ पुरा बाहिर पानी आइरहेको छ होइन। हजुरहरूलाई अब कतिको थाहा छ, साइकोलोजीमा चाहिँ एउटा इफेक्ट छ कि रिभर्स साइकोलोजी भन्ने। तपाईँलाई कहिले त्यस्तो राति निद नलाग्ने हुन्छ नि त, त्यो बेलामा चाहिँ रिभर्समा के जस्तै तपाईँ बेलुकादेखि बिहानसम्म रिभर्समा सोच्नुभयो भने चाहिँ निद लाग्छ कि। अनि त्यसले चाहिँ तपाईँको ब्रेन पावर पनि स्ट्रङ गर्छ एउटा त। अर्को चाहिँ सामान्यतया चाहिँ निद राति लागेन भने चाहिँ त्यो रिभर्स साइकोलोजी गरेपछि चाहिँ अरू सोचाउन बन्द हुन्छ, अनि त्यो भएर निद लाग्छ। म चाहिँ आज 1 to 100 to 1 चाहिँ रिभर्स साइकोलोजी ट्राई गर्छु। लेट्स ट्राई है त, कस्तो हुन्छ हेरेर साथ दिनु होला। लेट्स गो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 71 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 100 99 98 97 96 95 94 93 92 91 90 89 88 87 86 85 84 83 82 81 80 79 78 77 76 75 74 73 72 71 70 69 68 67 66 65 64 63 62 61 60 59 58 57 56 55 54 53 51 53 52 51 50 49 48 47 46 45 44 43 42 41 40 39 38 38 37 36 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 कस्तो भयो साथीहरू। यो चाहिँ ब्रेन पावर चाहिँ एकदम इन्क्रिज गर्छ होइन। यो त अब नर्मल भयो, यो त त्यसैले गर्न सक्नुहुन्छ होला। म चाहिँ यसलाई चाहिँ अलि हाई पनि ट्राई गर्छु। अब भोलिको भिडियोमा चाहिँ अझै गाह्रो कुराहरू चाहिँ मेमोराइज गर्ने ट्राई गर्छु। आजका लागि हस् त, धन्यवाद।